हे बडीज, वेलकम बैक टू द चैनल लव वाली वाइफ। और आप लोग देख रहे हो स्टोरी नैना और शिवाय की। सो बडीज, स्टोरी के लास्ट पार्ट में देखा था कि शिवाय थोड़ी जेलस थी, इसलिए वो घर के टेरेस पे आके खड़ी थी। नैना ट्राई करती शिवाय से बात करने की, लेकिन शिवाय का थोड़ा मूड भी ख़राब था। फिर शिवाय के पास में कॉल आ जाता है तो शिवाय थोड़ा गुस्से में आ जाती है और नैना को थोड़ा गुस्से में देखती है और वहाँ से चली जाती है। नैना थोड़ा सा अजीब लगता है नैना को, क्योंकि शिवाय ने आज तक उस पर कभी गुस्सा नहीं किया था। नैना को थोड़ा बुरा भी लग रहा होता है, अजीब भी लग रहा होता है। वो अपने रूम में जाकर के बैठी होती है और वेट कर रही होती है शिवाय के वापस आने का। वो वेट करते करते सो जाती है और दोस्तों शिवाय हो जाती है एक पुराने से गोडाउन में। वो वहाँ जाती है, वहाँ पर उसके गार्ड्स खड़े थे और शिवाय बोलती है कुछ बोला इन लोगों ने? तो लोग बोलते हैं कि इन लोगों को कुछ पता ही नहीं है, इन लोगों ने बस पैसे लिए हैं, ऑनलाइन ट्रांसफ़र किए गए हैं और कुछ भी नहीं पता इनको। तो बोलते तो फिर तुम्हें ट्रांजेक्शन दिखे कहाँ से आया है? तो बोलते वही तो प्रॉब्लम है, डिटेक्ट नहीं कर पा रहे हैं। तो बोलते क्यों डिटेक्ट क्यों नहीं हो रहे हैं? क्या इन्फॉर्मेशन देने से कोई मना कर रहा है? तो बोलते ये बात नहीं है, ये लोग बहुत ज़्यादा चालाक है, इन्होंने क्रिप्टो में इन्वेस्ट किया था और क्रिप्टो करेंसी को हम कभी भी ट्रेस नहीं कर सकते कि कहाँ से आई है, किसकी है, किसने दी है। तो बोलते शार्प माइंडेड। तो बोलता है लगता तो यही है। खैर शिवा जाती है, उनसे वो खुद भी पूछती है। उन लोग को देखती है, उनकी हालत पहले से ख़राब थी, उन लोग को बहुत मारा गया था। अब शिवा उन पर मार के अपना टाइम वेस्ट करना नहीं चाहती थी, पर शिवा गुस्से में उनसे पूछती है और डराती, काफ़ी डराती है। और कुछ देर तक वहीं बैठी रहती है, वो कोई जवाब नहीं देते। तो शिवाय फिर उनकी जो चोट लगी होती है वहाँ पे थोड़ी पट्टी करवाती है, उन्हें थोड़ा सा आराम करने देती है और फिर बोलती है कि तो फिर उनको क्या करना चाहिए? तो बोलते हैं बॉस ये लोग कुछ ज़्यादा अच्छे लोग भी नहीं हैं जो आप इन्हें छोड़ देंगी, इन लोगों को तो सबक सिखाना पड़ेगा। तो वो जब ये सुनती है तो बस वो मुस्कुराती है और उस गार्ड के कंधे पे हाथ रख के बोलती है डू एज यू प्लीज़। तो वो गार्ड मुस्कुरा के बोलता है ओके मैम। तो गार्ड जाता है, उन दोनों लोगों को देखता है और फिर से उनको मारने लगता है। खैर श्रेया थोड़ा परेशान होती है, वो बाहर जाती है, उस गोडाउन के बाहर बैठी थी और ये सब कुछ सोच रही थी। उसके सामने एक लैपटॉप रखा हुआ था और वो इन दोनों की शायद प्रोफाइल देख रही थी। ये गुंडे थे, नॉर्मल से गुंडे थे, बट इनको क्यों हायर किया गया? मतलब जितने बड़े लोग थे जो इनके पीछे थे उनके हिसाब से तो नॉर्मल ही थे, वैसे देखे तो ये भी काफ़ी प्रोफेशनल थे, बट उतने नहीं जितने होने चाहिए थे। शायद देख कर के बस यही सोच रही थी, क्योंकि अगर कोई प्रोफेशनल होता तो शायद शॉय के लिए वो चीज़ डिटेक्ट करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाती। लेकिन इतने ज़्यादा इमेच्योर लोगों को तो क्यों भेज रहे हैं वो? शॉय बस यही सोच रही थी, मकसद क्या है वो यही सोच रही थी। शॉय को थोड़ा थोड़ा आइडिया था बट वो श्योर नहीं थी, उसे कंफर्म करना था। शिवाय सारे टाइम लैपटॉप पे बैठी होती है, इन्फॉर्मेशन निकाल रही होती है, सब बारे में पता कर रही होती है, इन लोगों के लिंक्स देख रही होती है कि कहाँ से इनको क्या काम मिला है, हर एक चीज़ पता करवा रही होती है। खैर शिवाय को कुछ मिलता तो है नहीं, बट सुबह हो जाती है। शिवाय देखती कि मॉर्निंग टाइम होने वाला है, अभी 5:30 बज रहे हैं, चलो घर जाते हैं। शिवाय को घर जाते जाते 6 बज जाते हैं। शिवाय कमरे का दरवाज़ा खोलती है और वो नैना को बेड पे बैठे बैठे सोते हुए देखती है। तो शिवाय थोड़ा सा मुस्कुराती है, नैना के करीब जाती है और उसे ठीक से बेड पे लिटा देती है। बट नैना की आंखें वो खुल जाती हैं और शिवाय को देखती है, लेकिन कुछ बोलती नहीं है, बल्कि दूसरी तरफ मुंह करके सो जाती है। तो शिवाय बोलती है ना चिल्लाया मुझ पे, ना ही बोला कि तेरी रात पर कहाँ थी, कुछ भी नहीं बोला और मुड़ के सो गई। कुछ गलत है यहाँ पे, सब कुछ ठीक ही तो है। मतलब हाँ मैं बाहर थी तो डांटना चाहिए था थोड़ा सा मुझे, ये नॉर्मल क्यों नहीं लग रहा, मुझे बहुत ही ज़्यादा अनयूजुअल लग रहा है। तो शायद थोड़ा सा नैना के पास आकर के बैठती है और नैना को अपने फिंगर्स टच करके बोलती है नैना
नैना क्या है? मैंने कुछ किया क्या? इतने गुस्से में क्यों? नैना थोड़ा शुआइब की तरफ देखती है और बोलती है, तुम्हें नहीं पता तुमने क्या किया है? तुम्हें नहीं पता तुमने क्या किया? शुआइब बोलती है, नहीं, मैंने क्या किया? मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी है। बस अब बोल के मुड़ के लेट जाती है। तो शुआइब बोलती है, लेट मी थिंक, मैंने इतना कुछ खास किया नहीं। तो बोलते, ओह मैं सारा रात घर नहीं आई इसलिए? तो बोलते, नैना सुनो, मैं काम पे थी, मतलब मैं कुछ काम कर रही थी इसलिए मैं घर पे लेट आई हूँ। आई एम रियली सॉरी फॉर दैट। आपको पता है ना, थोड़ी सी सिक्योरिटी का मामला है आपका, इसलिए मैं थोड़ा लेट आई हूँ। थोड़ा काम कर रही थी, थोड़ा सिक्योरिटी बढ़ा रही थी सबकी सेफ्टी के लिए, बस वही चल रहा था, इसलिए लेट हो गई। उसके लिए सॉरी, अब तो मान जाओ। तो नैना उठ के बैठ जाती है, श्वेता की तरफ देखती है और बोलती है, मैं इसलिए नाराज़ नहीं हूँ। तो श्वेता बोलती, तो फिर किस लिए हो? तो नैना बोलती है, तुम्हें नहीं पता? श्योर, आई हेट यू। ऐसा बोल करके वो बेड पर लेट जाती है अपनी आंखें बंद करके और अपने मुंह पर चादर डाल करके। तो श्वेता उसके ऊपर आती है और बोलती, क्या हो गया बताओ भी? तो नैना बोलती, हटो मेरे पे से। श्वेता बोलती, नहीं मैं नहीं हटना, बताओ ना क्या हुआ, मैंने क्या किया? तो नैना अपने फेस से चादर हटाती है और बोलती है, तुम कल मुझ पर चिल्लाई और मुझे गुस्से में भी घूरा, अब समझ में आया मैं क्यों नाराज़ हूँ? तो श्वेता अपने सर पे हाथ रखती बोलती, शिट यार, सब मूड मेरा इतना सा खराब हो गया तो मैंने ध्यान ही नहीं दिया। खैर शिवाय थोड़ा वेयरली हंसती है, थोड़ा डर में, थोड़ा प्यार से, थोड़ा कंफ्यूजन में कि है ना, वो तो बस वो मुझे कॉल आया था ना उन लोगों का, तो वो थोड़ा सा गुस्सा आ गया था उन लोगों पे, इसलिए। तो उन्होंने बोलते, अच्छा तो तुम्हें जिस चीज़ का भी गुस्सा आएगा तो मुझ पे निकालोगी, बोलो। तो श्वेता बोलती है, सॉरी सॉरी, जानबूझ के नहीं किया मैंने, कसम से मुझे गुस्सा आ गया था वो, जब मैंने सुना तो थोड़ा सा गुस्सा आ गया था। तो बोलता, अच्छा ऐसा क्या बोलते उन लोगों ने? वो उन लोगों ने बस ये बोला कि वो आपको मार डालेंगे, तो मुझे गुस्सा आ गया था। तो उन्होंने बोलते, अच्छा उन्होंने बोला, तुमने मान लिया और मुझ पे गुस्सा करके तुम गई, तुम्हारी हिम्मत कैसे मुझ पे गुस्सा करने की, पहले मुझे ये बताओ। तो श्वेता बोलती है, क्योंकि आपने मुझे हक दिया है आप पे गुस्सा करने का। तो रना बोलते हैं, मतलब? तो बोलते कि आपने मुझे खुद पे हक दिया है तो गुस्सा करने का भी दिया है, राइट? तो रना बोलती है, दिया है, पर गुस्सा करना नहीं है मुझ पे, राइट दिया बट गुस्सा नहीं करना है, इस राइट का इस्तेमाल नहीं करना है, समझ में आया तुम्हें? तो श्वेता मुस्कुराती और बोलती है कि ओके, अपने नेक को इतना मत लाओ, चोट लग जाएगी, इसके अंदर मोच आ जाएगी। तुम तो नहीं आएगी, पहले तुम बोलो, नहीं करोगे ना ऐसे? तुम्हारे पास ये राइट है, तुम मुझे गुस्सा कर सकती हो, बट तुम नहीं करोगी, हमेशा मुझे प्यार से समझाओगी, मैं गलती करूँगी तो समझाना है तुम्हें। तो बोलती है, ओके मैम, बट अपने नेक को ना जैसे बार बार घुमाना बंद करो, क्योंकि नैना ना अपने जो गर्दन से बार बार मूव कर करके वो बोल रही थी कि नहीं करोगी ना ऐसे छोटे बच्चे को हम नहीं बोलते अपने नेक को मूव करके, तो वो बिल्कुल वैसे बोल रही थी। तो श्रेया बोलती है, ओके मैम, मैं ऐसा कुछ नहीं करूँगी, आप पे गुस्सा नहीं करूँगी, आपको हमेशा प्यार से समझाऊंगी, और आप अच्छे बच्चे की तरह मेरी बात सुन लेना, वरना फिर मेरा गुस्सा निकल जाएगा। बोलती, ओके इतना मैं कर लूँगी। तो ऐसे बोलकर नैना मुस्कुराती है। फिर नैना बोलती, एक सेकेंड, मुझे एक और बात का गुस्सा है। तो बोलते, आप क्या हो गया, अब गुस्सा नंबर 2 क्यों है? तो बोलते, तुम मुझसे नखरे भी दिखा रही थी। तो बोलते, नखरे मैंने कब किए हैं? तो बोलते, मैं तुमसे बात कर रही तो बात क्यों नहीं कर रही थी, इग्नोर क्यों कर रही थी? तो वो जो मेरा मूड ख़राब था, इसलिए आई डोंट वांट कि मैं आपको कुछ बोल दूँ उल्टा सीधा, इसलिए थोड़ा अकेले थी। और ऐसा क्यों? तो बोलते, क्योंकि आप आपके फ्रेंड कुछ ज़्यादा ही क्लोज हो रहे थे और मुझे भी बुरा लग रहा था। तो बोलते हैं, अच्छा और वो क्यों? तो शिवा नैना के करीब जाती है, उसके फेस के बिल्कुल करीब, और वो बोलते हैं कि आपको पता है
جب آپ میری لائف میں ہے نا، اس کے بعد میں نے خود کو ایکسیپٹ کیا ہے. اس سے پہلے مجھے خود کے بارے میں تھوڑا تھوڑا آئیڈیا تھا، بٹ میں ہمیشہ خود کو اگنور کرتی رہی تھی، اپنی فیلنگس کو اگنور کرتی رہی تھی. بٹ آپ خود کی آئیڈینٹی کو بھی جانتے تھے، اور آپ کو خود کو ایکسیپٹ کرنے میں بھی ٹائم نہیں لگا تھا. سو میں بھی کیا پتا آپ کے کالج میں کتنے کرش رہے ہوں گے، شاید مجھ سے زیادہ. شاید آپ نے تو گرل فرینڈ بھی بنائی ہوگی نا، رائٹ؟ تو بولتے ایسا کچھ نہیں ہے. تو شاید بولتے اچھا تو کوئی کرش بھی نہیں تھی؟ تو نینا تھوڑا سوچتی ہے اور بولتی کہ نہیں، کوئی کرش نہیں تھی. تو شاید بولتی جھوٹ بول رہے ہو نا؟ تو بولتے میں جھوٹ نہیں بول رہی، سچ میں میری کوئی کرش نہیں تھی. آئی تھنک ہاں کوئی نہیں تھی، ایسا تو کچھ تھا ہی نہیں میری لائف میں. بس پڑھائی کرتے رہتی تھی، کام کرتے رہتے، تو ٹائم ملا ہی نہیں مجھے اتنا کبھی کہ میں ان سب میں دھیان دوں. ویسے مجھے پیار ہوا تو اس وقت تھوڑا برا سا لگتا تھا. ہاں بعد میں تھوڑا بڑے ہوتے تو سمجھ میں آ گیا کہ ٹھیک ہے، یہ لائف کا ایک پارٹ ہے، کوئی دقت نہیں ہے. ضروری نہیں ہے یہ ہو، بٹ ہو تو پھر چھوڑنا بھی نہیں چاہیے. سو ہاں مجھے سمجھ میں آ گیا تھا. تو شاید بولتے سچ میں اب وہ کبھی کسی پہ کرش نہیں ہوا؟ تو بولتے نہیں یار، کرش نہیں ہوا مجھے کسی پہ. تو شاید پھر بولتی ہے اچھا اٹریکشن تو ہوا ہوگا نا؟ تو بولتے ہاں وہ ہو جاتا تھا. اچھا کتنے لڑکیوں سے ہوا؟ تو نینا بولتی ایسے میں نے کبھی ایسے کاؤنٹ آؤٹ نہیں کیا کہ پہلے لڑکی پہ کرش، دوسرے لڑکی پہ کرش. تو شاید بولتی کرش، بولتے آئی مین اٹریکشن یار. تو بولتی ہاں سمجھ میں آ رہا ہے مجھے. تو نینا بولتے تم شک کر رہی ہو؟ نہیں. تو پھر بتا دوں میں کیا کر رہی ہوں؟ تو بولتے ہاں بتاؤ. تو شاید نینا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر یہ بولتی ہے بتا دوں؟ تو بولتے بتاؤ. تو شاید نینا کے لپس پہ کس کر لیتی ہے اور بولتی بس یہی کر رہی تھی. نینا بولتی یہ کیا تھا؟ تو بولتے آپ کو کیا فیل ہوا؟ تو نینا بولتی ہے اوکے ٹھیک ہے. وہ سب تھوڑا کنفیوز ہوتی ہے. تو شاید پھر سے قریب آتی ہے اور اس بار نینا کے لپس اپنے لپس کو رکھ دیتی ہے اور کچھ بھی نہیں بولتی. مطلب دونوں چپ ہوتے ہیں، ایک دم شانت ماحول ہوتا ہے. نئے موو کر رہے ہوتے ہیں، لپس موو کر رہے ہوتے ہیں، بس لپس کے اوپر سے لپ ٹچ ہوتے ہیں. اور پھر شاید ہلکے سے نینا کے نیچے والے لپس کو اپنے لپس کے اندر دباتی ہے اور پیچھے ہو کر کے بولتی ہے کیا ہوا؟ تو بولتے پتہ نہیں، ایسا لگا سے ٹائم رک گیا ہو، بٹ ہارٹ بیٹ وہ پڑ رہی تھی بس. تو شعائع وہ بولتی ایک سیکنڈ. ایسا بولی شعائع اپنے کان کو نینا کے چیسٹ پہ رکھتی ہے اور بولتے کہ ہاں یہ تو بہت تیز بیٹ کر رہا ہے یار. شعائع ایسا بول کر کے نینا کے چیسٹ پہ اپنا سر رکھ کر کے سن رہی تھی. لیکن نینا اسے یہ فیلنگ وہ بہت زیادہ الگ لگ رہی تھی. نینا کے دل کی دھڑکن بڑھی ہوئی تھی، اس کے عجیب سی بے چینی سی فیل ہو رہی تھی جو کہ وہ ایکسپلین نہیں کر سکتی تھی. اتنے میں نینا تھوڑا پیچھے ہوتی ہے اور وہ بولتی کہ تم جاؤ نا شاور لے لو. تو بولتے نہیں مجھے نیند آ رہی ہے، سر رات نہیں سونا، تو آئی جسٹ وانٹ ٹو سلیپ. ایسے بول کے اپنا جیکٹ نکالتی ہے اور بیڈ پہ لیٹ جاتی ہے. تو جو شعائع تھی وہ بیڈ پہ الٹا لیٹی تھی اور سونے کی ٹرائی کر رہی تھی. تو نینا شعائع کے ہاتھوں کو طرف دیکھتی ہے. شعائع نے اپنے دونوں ہاتھ آگے کی طرف کیے ہوئے تھے اور نینا کو ایسا لگا تھا جیسے کوئی برڈ ہو جس کے ونگس نکل رہے ہیں، کوئی پنچھی جس نے اپنے پنکھ کو تھوڑا اسٹریچ کیا ہوا ہے. اینڈ شعائع کے مسلس کو وہ دیکھ رہی ہوتی ہے. نینا تھوڑا قریب جاتی ہے شعائع کے اور اس کے ہاتھوں پہ اپنے فنگر ٹچ کرتی ہے اور پھر دیکھتی ہے کہ شعائع سو گئی. تو شاید سو چکی تھی. تو نینا اس کے ہاتھوں پہ اپنے فنگرز کو گھما رہی تھی اور اپنے ہاتھوں سے اس کے اس ٹیٹو کو فیل کر رہی تھی اور جاننے کی کوشش کر رہی تھی کہ کیا ہے یہ. اور شاید سچ میں یہ خود کے ہاتھوں پہ بنوایا ہے. تھوڑا عجیب ہے بٹ بہت پیارا ہے سچ میں. شعائع تم نے تو اپنی باتوں سچ کر دیا. تمہارے پاس تمہارے ونگس ہیں اور تم سے دور انہیں کوئی نہیں کر سکتا. نینا سے بول کے مسکراتی ہے اور ابھی شعائع کے ہاتھ پہ ٹچ کر رکھا ہوتا ہے. شعائع کے مسلس کو فیل کر رہی ہوتی ہے
اور بولتی ہے لگتا ہے انہوں نے محنت بہت کی ہے اس پہ، ایسا بول کے بس ٹچ کر رہی ہوتی ہے۔ اتنے میں شعیع بولتی ہے اگر ایسے ٹچ کرو گی تو نیند نہیں آ پائے گی مجھے۔ تو نینا اپنا ہاتھ ہٹاتی رہی، تم جاگ رہی ہو؟ تو بولتے اگر میرے ٹیڈو کو تو ٹچ کرنے کا من کر رہا ہے نا تو بول سکتے ہو اچھا میں جاگ رہی ہوں بٹ آئی وانٹ ٹو سلیپ ناؤ۔ تو بولتے اوکے۔ نینا پیچھے جاتی ہے، وہ شعیع کے فیس کو دیکھ رہی ہوتی ہے، خود بھی لیٹ جاتی شعیع کے پاس میں، اینڈ جو ہے تھوڑی دیر میں واپس ہو جاتی ہے۔ اینڈ دونوں بس ایسے لیٹے ہوتے ہیں، بٹ نانا کو یاد آتا ہے کہ بیٹا آفس جانا ہے، تجھے تو جانا پڑے گا، تو سی ای او ہے کمپنی کی۔ تو کھڑی ہوتی ہے، فٹافٹ ریڈی ہوتی ہے، نکل جاتی ہے اپنے کام کے لیے۔ وہ آفس چلی جاتی ہے، اپنا کام کر رہی ہوتی ہے۔ شعیع جو کہ سوئی صبح تھی وہ تھوڑا لیٹ اٹھتی ہے، مطلب 3-4 بجے وہ اٹھتی ہے اور بولتی ہے اب بھی تو نیند بہت آ رہی ہے، کیا کروں؟ پھر سو جاتی ہے۔ مطلب شعیع اس دن بہت زیادہ لیزی فیل کر رہی تھی تو پھر سو جاتی ہے، اور پھر تھوڑی دیر بعد نیند کھلتی ہے اس کی، تو بولتے کہ کیا کر رہی ہوں میں، کب تو سونا ہے مجھے، ایسا بول کے اپنی آنکھ کھول کے اپنے پاس میں دیکھتی ہے، اور وہ دیکھتی ہے کہ نینا اس کے پاس میں نہیں ہے۔ تو وہ اپنے بالوں کو ٹھیک کرتے ہوئے وہ جاتی ہے واش روم کے پاس میں، اور دیکھتی کہ نینا تو وہاں پہ بھی نہیں ہے، کیونکہ واش روم کا دروازہ تھوڑا شاید کھلا ہوا تھا، لاک نہیں تھا، اینڈ نینا جب ہوتی تو لاک کر کے رکھتی ہیں۔ تو سمجھ جاتی کہ نینا تو یہاں نہیں ہے، کہاں گئی ہے، ایسا بول کے فون کے پاس جاتی ہے اینڈ ٹائم دیکھتی ہے۔ تو بولتے ہیں آفس ہوں گی میڈم۔ میں بھی نا پاگل ہوں پوری، میں آفس پہ نہیں گئی۔ تو شعیع نینا کو کال کرتی ہے، تو نینا فون اٹھاتے ہوئے بولتے ہیں کہ گڈ مارننگ، کیسے ہو؟ ٹھیک ہوں، بٹ آپ گھر کب آؤ گے؟ مجھے تو ٹائم لگے گا، میری میٹنگس ہے، بہت سارے کام ہیں، تو ٹیک کیئر یور سیلف۔ اور بتاؤ اتنی لیٹ اٹھی ہو تم؟ تو بولتے ہاں وہ نیند آ رہی تھی۔ شعیع تم ٹھیک ہو نا؟ ہاں میں ٹھیک ہوں، مجھے کیا ہونا ہے؟ نہیں طبیعت خراب تو نہیں ہے تمہاری؟ شعیع بولتی ہے ارے بابا نہیں ہے، ابھی اٹھی تھی، ڈیزی فیل کر رہی تھی، اب میں دوبارہ سو جاتی ہوں، کوئی دقت نہیں ہے، آپ آؤ گے تو دوبارہ جاگ جاؤں گی، ایک دم فریش فیل کروں گی۔ تو نینا بولتی بالکل بھی نہیں، ابھی اٹھو، شاور لو، اینڈ سب کے ساتھ میں بیٹھ جاؤ نیچے، آرام سے باتیں کرو، کچھ بھی کرو بٹ روم میں مت رہو۔ شعیع بولتے بٹ کیوں؟ تو بولتے کہا وہ کرو نا۔ تو شعیع بولتی اوکے ٹھیک ہے۔ ایسے بول کے شعیع اٹھتی ہے، وہ جاتی ہے فٹافٹ شاور لیتی ہے، اینڈ نیچے جاتی ہے، سب کے ساتھ باتیں کر رہی ہوتی ہے، اور بس وہ ویٹ کرے تھے نینا کھانے کا، بٹ نینا نہیں آتی۔ تو شعیع جاتی ہے روم میں چینج کرتی ہے اینڈ آفس چلی جاتی ہے، اینڈ آفس کا جو کیبن ہوتا ہے نا نینا کا، وہ کھولنے سے پہلے اپنے شرٹ کے بٹن دیکھتی ہے، دیکھتی ہے کہ ہاں بند ہے، وہ ایک دم چیک ویک کر کے اندر جاتی ہے اور دیکھتی ہے کہ نینا اپنا کام کر رہی ہے۔ تو شعیع بولتی میم۔ تو نینا کو جب یہ آواز آتی تو بولتی شعیع تم یہاں پہ، تمہیں بولا تھا نا ریسٹ کرنا ہے؟ یس میم، میں نے اچھے سے ریسٹ کیا، آپ کی فیملی سے بات کی، سب کچھ ٹھیک تھا، بٹ آئی تھنک میں نا اپنی گرل فرینڈ کو بہت زیادہ مس کر رہی تھی، سو آئی جسٹ کیم ٹو میٹ ہر۔ ایسا بول کے وہ مسکراتی ہے۔ تو نینا بھی اسمائل کرتے ہوئے بولتے کہ کوئی تو آج بہت پیاری باتیں کر رہا ہے۔ تو بولتی ہے کیوں نہیں کر سکتے کیا؟ تو بولتے کر سکتی ہو، بائی دا وے مجھے گھر پہ آ کے کچھ بات کرنی تھی، بٹ اب یہاں آ گئی ہے تو یہاں پہ بھی کر سکتے ہیں۔ شعیع بولتے کیا بات کرنی ہے؟ تو نینا اپنی چیئر کے پاس میں ایک چھوٹی سی چیئر لگاتے ہوئے بولتے کہ یہاں کے بیٹھو۔ تو بولتے تو نینا کے پاس جا کر کے بیٹھ جاتی ہیں، اور نینا اس کی آنکھوں میں آنکھ ڈال کے بولتی ہے تمہیں پتہ ہے ہمیں کل کہیں جانا ہے؟ شعیع بولتی ہے کوئی میٹنگ ہے؟ جتنا مجھے پتہ ہے میٹنگس تو ہیں بٹ آفس میں ہی ہیں، اینڈ کوئی اتنی زیادہ بڑی بھی نہیں ہے، تو کل شاید اتنا ورک لوڈ نہیں ہوگا آپ پہ۔ تو بولتی ہے ورک لوڈ نہیں ہے میڈم، کل کچھ ہے، مطلب کہیں جانا ہے ہمیں۔ تو بولتے کہاں جانا ہے؟ میرے فرینڈ سے ملنے۔ تو آپ چلے جانا، میں کیا کروں گی وہاں پہ، کیونکہ وہ ایسا ملنا چاہتے ہیں کہ میں جس سے پیار کرتی ہوں وہ کون ہے۔ اب شعیع جب یہ سنتے تو بولتے کہ نینا
आप चले जाना ना, मैं नहीं आ सकती। तो बोलते क्यों, तुम्हें अजीब लग रहा है क्या मेरे फ्रेंड के साथ मिलने में, या फिर उन्हें ये बताने में कि तुम एक लड़के से प्यार करती हो? तो शिवाय वो सर पीचिंग करते हुए बोलते कि नहीं, मतलब जिसमें कोई दिक्कत नहीं, मेरे सारे फ्रेंड जानते हैं, मेरे पापा जानते हैं, तो फिर मुझे और क्या ही चाहिए, मैं किसी से क्यों छुपाऊंगी, जो कि मेरे लिए शायद इतना इम्पोर्टेंट है भी नहीं। तो मुझे छुपाने क्यों है? तो बोलते तो फिर मना क्यों कर रही हो? तो बोलते थोड़ा ऑकवर्ड सा नहीं हो जाएगा? तो बोलते कुछ ऑकवर्ड नहीं होगा। शायद बोलते ओके। तो बोलते क्या तुम अपने कभी किसी फ्रेंड के घर पर नाइट स्टे नहीं किया? तो बोलते जब बहुत छोटी थी ना, तब शायद किसी पड़ोसी के घर पे छोड़ देते, एंड वो पड़ोसी में जो भी बच्चे थे वो मेरे फ्रेंड थे, तो वो बचपन का नाइट आउट मान सकते हो। उसके अलावा मैं नहीं गई अभी किसी घर पे, मेरे घर पे सब आते थे, मैं किसी घर पे नहीं गई। एंड इट्स काइंड ऑफ वियर्ड फॉर मी कि मैं आपके फ्रेंड से मिलूँ, थोड़ा सा अजीब लग रहा है। तो ननशिवा क्या है, दोनों हाथों को पकड़ते हुए बोलती है मैं हूँ ना, फिर क्यों टेंशन ले रहे हो, बस भरोसा रखो मुझ पर, मेरे फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा अच्छे हैं और तुम्हें कोई दिक्कत नहीं होगी। तो शिवाय सर मैचिंग करते बोलती है अच्छा ठीक है, अगर आप इतना ही बोल रहे हो तो क्या ही कर सकते हैं। तो नैना बोलती है तो तुम चलोगी? शिवाय बोलती है और कोई रास्ता है मेरे पास में? तो नैना स्माइल करते बोलती है वो तो बिल्कुल नहीं तुम्हारे पास में, तुम्हें जाना ही पड़ेगा। शिवाय बोलती है ओके मैम, आया कैप्टन। ऐसे बोल के श्रेया उठ करके बाहर चली जाती है। मैंने बोलते काहे को मैं ऑफिस में आई, यहाँ तो फ्रेंड से मिलाप हो रहा है। खैर शिवाय वहीं खड़ी थी, इतने में श्रेया के पास कॉल आता है। वो देखती ओह ये तो उसके फ्रेंड का कॉल है। फ़ोन उठाती है, अपने कान पे रखती है और बोलती है हेलो। क्या हुआ भाई, सच फ़ोन क्यों किया, सब ठीक है? तो बोलते हैं हाँ सब ठीक है, तुझसे पूछना था कि सब ठीक है ना वहाँ पे? हाँ भाई यहाँ पे तो सब ठीक है, क्यों क्या हो गया? तेरे लाइफ में भूकंप आने वाला है, ऐसा बोल के फ़ोन कट हो जाता है। और श्वास सर पकड़ के बैठ जाती, बोलती है नहीं ब्रो, तू ऐसा नहीं कर सकता, तूने उसे क्यों बुलाया यहाँ पे, चाहता है क्या है तू? श्वास बस ये सोच रही थी, ऐसे चैट में ना गालियाँ लिख रही थी कि बेटा तू बचेगा नहीं, कुत्ते तो पिटेगा। वो यहाँ पे कैसे आई? तो बोलते आई नहीं, भूकंप तेरी ज़िंदगी में भी आ रहा है, रास्ते में है अपने। तो शिव बोलते कि यार हद है इन लोगों की। खैर शिवाय उस चीज़ को थोड़ा इग्नोर कर देती है और वो बोलते कि खैर छोड़ो, मुझे क्या करना है सबसे, ऐसा बोल करके थोड़ा खुद को शांत करती है। सो हे बडीज, अब देखते हैं कि नेक्स्ट पार्ट में क्या होता है और ये भूकंप आखिर में है कौन। नैना जब अपने फ्रेंड के साथ में उसके फ्रेंड को मिलाएगी तब क्या होता है। होप सो बडीज कि आपको ये स्टोरी पसंद आ रही हो, अगर आ रही तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड स्टोरी को शेयर कर देना। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बडीज, सी द नेक्स्ट पार्ट।